यासूबुल मुस्लिमीन, कभी कहता है ज़ौज बतूल, कभी कहता है दामाद रसूल। जो हाथ काटे बंदा उनकी तारीफ करे। हजरत अली मुर्तजा कटा हुआ हाथ उसके बाजू से लगाते हैं, कपड़ा डालते हैं, कुछ पढ़ते हैं, बस पढ़ने की देर होती है, गायब से आवाज आती है, कपड़ा हटाओ। जब कपड़ा हटा दिया गया, वो कटा हुआ हाथ उस बाजू से ऐसा जुड़ चुका था कि कटने का निशान तक भी मौजूद नहीं था। हुजूर का तो मकाम ही बड़ा है। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम है। हजरत अली मुर्तजा का मकाम सुनिए। हजरत अली मुर्तजा के एक गुलाम है, कोई समझ आ रही? हजरत अली मुर्तजा के एक गुलाम है। हजरत अली मुर्तजा के साथ बड़ी ही अकीदत और मोहब्बत रखते हैं, लेकिन इत्तेफाकन उनसे चोरी का काम हो जाता है, चोरी सरजद हो जाती है। अब कुरान कहता है वस्सारे का तो फक्तरू ऐदियहुमा, कुरान कहता है चोरी करने वाला मर्द हो या चोरी करने वाली औरत हो, अगर गवाहों से या उसके इकरार से चोरी साबित हो जाए 10 दिरहम से ज्यादा हो तो रब फरमाता है उनके हाथ को काट डालो। अब साहिबो, इस हुक्म पर अमल करते हुए मेरे अली मुर्तजा ने उस अपने गुलाम के हाथ को काट डाला। वो कटा हुआ हाथ लेकर अली मुर्तजा की बारगाह से बाहर जाता है। सलमान फारसी सामने आते हैं, पूछते हैं ये हाथ किसने काट दिया? तो वो कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, खलीफतुल मुस्लिमीन, यासूबुल मुस्लिमीन, ज़ौजे बतूल, दामादे रसूल हजरत अली मुर्तजा ने काटा है। सलमान फारसी फरमाते हैं हजरत अली मुर्तजा ने तेरा हाथ काटा है और तू उनकी तारीफ कर रहा है। कभी कहता है अमीरुल मोमिनीन, कभी कहता है खलीफतुल मुस्लिमीन, कभी कहता है यासूबुल मुस्लिमीन, कभी कहता है ज़ौज बतूल, कभी कहता है दामाद रसूल। जो हाथ काटे बंदा उनकी तारीफ करे। वो गुलाम अर्ज करता है हाथ काटा है अली ने, दुनिया में मेरा हाथ काट दिया, हमेशा जहन्नम के अजाब से मुझे बचा दिया। सलमान फारसी हजरत अली मुर्तजा की बारगाह में हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं आज जिस गुलाम का आपने हाथ काटा वो तो आपकी तारीफ कर रहा था, फरमाया बुलाओ उस गुलाम को। अब उस गुलाम को बुलाया जाता है, वो कटा हुआ हाथ वापस लेकर आते हैं, हजरत अली मुर्तजा की बारगाह में हाजिर होते हैं। हजरत अली मुर्तजा कटा हुआ हाथ उसके बाजू से लगाते हैं, कपड़ा डालते हैं, कुछ पढ़ते हैं, बस पढ़ने की देर होती है, गायब से आवाज आती है, कपड़ा हटाओ। जब कपड़ा हटा दिया गया, वो कटा हुआ हाथ उस बाजू से ऐसा जुड़ चुका था कि कटने का निशान तक भी मौजूद नहीं था। अगर हजरत अली मुर्तजा कटा हुआ हाथ बाजू से जुड़वा सकते हैं तो प्यारे मुस्तफा भी कटा हुआ हाथ अपनी दुआओं से ठीक करवा सकते हैं। अब उम्मुल मोमिनीन की बात, बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, मिशकात शरीफ, बंदा हवाले का जिम्मेदार है, एक एक लफ्ज हवाले का जिम्मेदार है बंदा नाचीज। अब वो औरत उम्मुल मोमिनीन आयशा तो सिद्दीका पूछती है यह हाथ कैसे कट गया, वो सारा दास्तान सुनाती है। अब सुनिए दास्तान, एक तरफ सदका, एक तरफ सखावत है और एक तरफ कंजूसी है। जो दुनिया में सखी होगा कल बरोज़े क़यामत अल्लाह उसे सखावत करने का तौफीक अता फरमाए। और आज जिसने दुनिया में कंजूसी की, ज़कात फर्ज की अदा नहीं की, उशर वाजिबता अदा नहीं किया, वाजबी सदका वाजिबता अदा नहीं किया, नफली सदका नहीं देता रहा, माल दौलत जमा करता रहा, कंजूसियां करता रहा, कल बरोज़े क़यामत भी वो कंजूस होगा। अब जरा सुनिए, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बुखारी शरीफ सही हदीस है, वो अर्ज करती है मैंने ख्वाब मैंने देखा कि एक तरफ जहन्नम है, दूसरी तरफ मैदान हशर है। जहन्नम पर मेरी निगाह पड़ गई कि जहन्नम की आग बरकाई जा रही है, दूसरी तरफ जन्नत है, उसे संवारा जा रहा है। अब जहन्नम की आग में मैंने लोगों को देखा, मेरी नजर अपनी वालिदा पर पड़ी कि मेरी वालिदा जहन्नम में जल रही है। जब मेरी नजर वालिदा पर पड़ी तो मैंने देखा मेरी वालिदा के हाथ में एक कपड़ा है, मेरी वालिदा के हाथ में एक चमड़ा है, बाकी कुछ भी नहीं। जहन्नम में जल रही है, उस पुराने कपड़े के साथ, उस पुराने चमड़े के साथ अपने आप को जहन्नम की आग से बचा रही है। मैंने वालिदा से पूछा, ऐ अम्मी तू नमाज पढ़ा करती थी, ऐ मेरी वालिदा तू तो बड़ी नेक थी, अपनी खावंद की, अपनी शौहर की, अपनी घरवाली की खिदमत किया करती थी, इताअत किया करती थी, जहन्नम में कैसे पहुंची? तो मेरी वालिदा मुझसे कहने लगी, ऐ मेरी बच्ची मैं नेक थी लेकिन दुनिया में मैंने अल्लाह के नाम पर किसी को सदका और खैरात नहीं दिया। मैंने पूछा ये चमड़ा क्यों उठाई हुई हो, ये कपड़ा क्यों? तो वो कहने लगी, ऐ मेरे बेटी यही कपड़ा मैंने दुनिया में
اللہ کے نام پر صدقہ کیا تھا، آج اگر اسی کپڑے کے ساتھ میں اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا رہی۔ پیارے مصطفیٰ فرماتے ہیں اے میرے امتیو، جہنم سے اپنے آپ کو بچاؤ، وَلَوْ كَانَ بِتَمَرٍ، فرمایا کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو اسے صدقہ کرو اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ صدقہ کرنے سے حضور فرماتے ہیں الصدقۃ تطفئ غضب الرب، پیارے مصطفیٰ فرماتے ہیں بندہ جب صدقہ کرتا ہے اللہ کا جو غضب ہوتا ہے، اللہ کی جو ناراضگی ہوتی ہے، غضب ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور ناراضگی ختم ہو جاتی ہے۔ بلکہ پیارے مصطفیٰ فرماتے ہیں الصدقۃ تسد 70 بابا من السوء، فرمایا بندہ صدقہ اور خیرات کرتا ہے 100 مصیبتیں آنے والی ہوتی ہے، اللہ اس صدقے کی وجہ سے ان مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ یہ صدقے کا مقام ہے۔ اور کبھی فرمایا الصدقۃ ترد البلا، فرمایا صدقہ بلاؤں کو، مصیبتوں کو روک دیتی ہے۔ تو وہ والدہ کہتی ہے دنیا میں میں نے یہی پرانا کپڑا، یہی پرانا چمڑا اللہ کے نام پر صدقہ کیا تھا، آج اسی پرانے کپڑے، اسی پرانے چمڑے کے ساتھ میں اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا رہی ہوں۔ اب پیاس لگی ہے، جہنم میں جل رہی ہے، میں نے پوچھا میرے والد کہاں؟ تو وہ کہنے لگی تیرا والد دنیا میں سخی تھا، دنیا میں اللہ کے نام پر صدقہ اور خیرات کیا کرتا تھا، زکات فرض تھی زکات ادا کیا، عشر واجب تھا عشر ادا کیا، صدقہ واجبی ادا کیا، بلکہ نفلی صدقہ بھی کرتا تھا، اور سخیوں کی جگہ جہنم نہیں بلکہ وہ جنت ہے، وہ جنت میں موجود ہوگا۔ اب وہ فرماتی ہے میں میدان حشر میں چلنے لگی، چلتی چلتی کہاں پہنچی؟ حوض کوثر پر۔ میں نے دیکھا کہ میرے والد حوض کوثر کا پانی تقسیم کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے اشارہ، جو دنیا میں سخی ہوتا ہے اللہ اسے انعام عطا کرے گا، کل بروز قیامت رفع فرمائے گا دنیا میں تو سخاوت کرتا رہا، میری مخلوق اگر پیاسی تھی تو نے پانی پلایا، میری مخلوق اگر بھوکی تھی تو نے اسے کھانا کھلایا، آج حوض کوثر پر بیٹھ جا، جس طرح دنیا میں سبیل لگا کر انہیں پانی پلایا کرتا تھا، آج حوض کوثر کا پانی تقسیم کر۔ اب وہ بیٹھے ہیں پانی تقسیم کر رہے ہیں، میں اپنے والد کی بارگاہ میں حاضر ہوئی اور میں نے عرض کی ابا جان آپ تو پانی تقسیم کر رہے ہو، لوگوں کو پلا رہے ہو، میری والدہ جہنم کی آگ میں جل رہی ہے، ایک پیالہ مجھے بھی عطا کرو تاکہ اپنی والدہ کو میں پانی پلا کر آؤں۔ میرے والد کہنے لگے یہ پانی کنجوسوں کے لیے نہیں بلکہ یہ ان کے لیے جو صدقہ اور خیرات کرتے ہیں۔ والد نے تو مجھے پانی نہیں دیا لیکن ماں کی محبت تھی، میں نے ایک پانی کا پیالہ بھرا، دوڑتی ہوئی جہنم میں گئی، اپنی والدہ کو پانی جب پلانے لگی پانی تو غائب سے آواز آئی جس نے اس کو پانا پلایا اس کے ہاتھ کو کاٹ دو، بس یہی کہنے کی دیر تھی، ہاتھ کٹ گیا اور میں بیدار ہوئی، وہی کٹی ہوئی ہاتھ لے کر حضور کی بارگاہ میں آئی ہوں۔ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک عصا، دیکھو لوگ کہتے ہیں جس کا نام محمد یاری وہ کچھ نہیں کر سکتے، اگر ہم قرآن کا مطالعہ کریں، قرآن کی تلاوت کریں، قرآن کو تفاسیر سے پڑھے، قرآن کے مفاہیم کو سمجھے تو پھر ایک نبی کا مقام کیا ہوتا ہے؟ ایک نبی کا مقام، ایک نبی فرماتا ہے عیسیٰ علیہ السلام ہے بنی اسرائیل کے سب سے آخری رسول، بنی اسرائیل کے سب سے آخری نبی حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں، قرآن کہتا ہے وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں میں کیا کرتا ہوں؟ میں مادرزاد اندھے کو تندرست کر دیتا ہوں، میں برس والی کی بیماری کو دور کر دیتا ہوں، بلکہ صاحبو آج ہو سکتا ہے کوئی لا علاج مریض ہو، کوئی حکیم، کوئی ڈاکٹر اس کا علاج کر کے اسے تندرست کر دے اللہ کی اذن سے، لیکن جو مر جائے اسے کوئی زندہ نہیں کر سکتا۔ عیسیٰ فرماتے ہیں وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، جو مر جائے میں اللہ کے حکم سے اسے بھی زندہ کر دیتا ہوں۔ اب ہم نے قرآن کو سامنے رکھنا ہے، قرآن ہمارا رہبر اور رہنما ہے۔ جب قرآن سے ثابت ہوا کہ اللہ کے نبی مردوں کو بھی زندہ کر سکتے ہیں، جب قرآن سے ثابت ہوا کہ اللہ کے نبی مادرزاد اندھوں کو تندرست کر سکتے ہیں، جب قرآن سے ثابت ہوا کہ سفید داغ والا کوئی حکیم اس کے داغ کو ختم نہیں کر سکتا، کوئی ڈاکٹر اس کا علاج نہیں کر سکتا، لیکن نبی اپنا ہاتھ پھیر دے اللہ اسے صحت کی دولت عطا فرمائے، یہ قرآن کہتا ہے۔ الغرض پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عصا مبارک اس عورت کے ہاتھ پر لگایا،
लगाने की देर थी, वही कटा हुआ हाथ उसी वक्त तंदुरुस्त हो गया। कुरान कहता है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सूरह यूसुफ में आप मुकम्मल दास्तान पढ़िए। जब भाइयों ने अर्ज की कि भाईजान यूसुफ अलैहिस्सलाम से अर्ज की 40 साल हो गए, याकूब अलैहिस्सलाम रोते रोते अपनी बीनाई खो चुके हैं, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह नहीं फरमाया कि नबी कुछ नहीं कर सकते, फरमाया मैं यहां हूं, ये मेरा कुर्ता लेकर जाओ, मेरे बाप की आंखों पर डालना तुम्हारा काम है, उनकी बीनाई का वापस आना ये उस कुर्ते का काम है। कुरान कहता है, सूरह यूसुफ है, बंदा हर चीज के लिए तैयार है, एक एक लफ्ज के लिए तैयार है। अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज लग जाए, याकूब अलैहिस्सलाम की गई हुई बीनाई वापस आ सकती है, तो प्यारे मुस्तफा अगर कटे हुए हाथ पर अपना असा मुबारक रख दे तो वो कटा हुआ हाथ भी तंदुरुस्त हो सकता है।